नाज़रीन, पाकिस्तान के ट्विटर के ऊपर इस वक्त टॉप ट्रेंड चल रहा है मिसाइल स्ट्राइक। पाकिस्तानी फौज ईरान पाकिस्तान के ऊपर हमला हुआ है, बड़ा संजीदा नौयत का सीरियस हमला हुआ है। ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स ने, पासदारा ने, इनकलाब ने पाकिस्तान में मिसाइल मारे हैं, मिसाइल स्ट्राइक की हैं। 400 किलोमीटर अंदर तक, 400 किलोमीटर अंदर बॉर्डर के अंदर आकर उन्होंने मिसाइल स्ट्राइक किए हैं। पाकिस्तान के बच्चे शहीद हुए हैं। ये हम सब के ऊपर हमला है, ये हमारे मुल्क के ऊपर हमला है। टीवी इसके ऊपर मुकम्मल खामोश है। टेलीविजन स्क्रीन देखें, बिल्कुल सन्नाटा है, बिल्कुल सन्नाटा छाया हुआ है। पॉलिटिकल कैंपेन, काजी फाइसा के खिलाफ कोई कैंपेन चल गई है। कैंपेन का क्या नतीजा निकलेगा, टिकर्स भी नहीं चल रहे। सोशल मीडिया का रिएक्शन अगेन बहुत बड़ा क्वेश्चनेबल रिएक्शन है, चूंकि वहां पर आप देखते हैं तो दो धड़े बने हुए हैं। एक वो धड़ा है जो पाकिस्तान के हसास इदारों और पाकिस्तान की अफवाज को तनकीद का निशाना बना रहा है, जो कि इंतहाई तशवीशनाक है। कंडम करने की जरूरत है इस रवैये को। और दूसरी तरफ एक और धड़ा बना हुआ है जो एक सियासी जमात पर तनकीद कर रहा है और फिरका वारियत को फैला रहा है। ये बात समझे कि ये किसी इदारे पर हमला नहीं है, ये किसी एक शख्स के ऊपर हमला नहीं है, ये किसी सियासी जमात के ऊपर हमला नहीं है, ये पाकिस्तान के ऊपर हमला है। ये 25 करोड़ अवाम, हमारी बॉर्डर, हमारी जमीन, हमारी सरजमीन, हमारी बॉर्डर्स के अंदर आकर स्ट्राइक किया गया है। ये हम सब के ऊपर एक बाकायदा से हमला किया गया है। निगरान हुकूमत, निगरान सेटअप जो कि नामुंतखिब है, जो अपनी आईनी मुद्दत से एक्सीड करते हुए यहां पर हुकूमत कर रहा है, वो इस वक्त यूरोप के दौरे पर है, डेवोस में है। काकड़ साहब ने सूट पहना हुआ है, वहां पर अंग्रेजी में बातचीत कर रहे हैं। लेकिन इधर पूरी दुनिया देख रही है कि उनके मुल्क के ऊपर हमला हो गया है, उनके मुल्क के ऊपर अटैक है। और वहां पर काकड़ साहब की क्या स्टेटमेंट है, वो कह रहे हैं कि जी हम ईसीओज का इंडिया है। यानी हम एक स्टेटमेंट दी है उन्होंने इकोनॉमिक कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से, जिसका हेडक्वार्टर तेहरान के अंदर है, जो कि इस खित्ते के हवाले से है, पाकिस्तान और पाकिस्तान के पड़ोसी ममालिक के हवाले से है मोस्टली। उनके बारे में वो कह रहे हैं कि ये ईसीओज का इंडिया है। इससे पहले उन्होंने कहा था कि चाइना के हम इजराइल हैं, और अब कह रहे हैं कि ईसीओज का हम इंडिया है। यानी अजीबोगरीब किस्म के मिसाले देते हैं। सवाल गंदम होता है, जवाब इनका चना होता है। इधर से इधर जोड़ देते हैं, कभी खुद को इजराइल कहते हैं, कभी खुद को इंडिया डिक्लेयर कर देते हैं। तो आलमी फोरम्स पर जाकर वो बड़ी मजाइका किस्म की गुफ्तगू और बातचीत कर रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर सोशल मीडिया पर अब ये सवाल उठ रहा है कि माजी में हमने देखा है कि कुलभूष जो अभिनंदन है, उसने यही हरकत की थी, लेकिन अभिनंदन की जो हालत हुई थी, आज भी इंडिया उसके ऊपर शर्मिंदा होता है। ईरान की सरजमीन इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करवाई गई है। कुलभूषण यादव एक मिसाल है, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान ने हमेशा रिस्ट्रेन का मुजाहरा किया। इस दफा भी अगर ईरान को महसूस हुआ कि उन्हें स्ट्राइक करना चाहिए, तो उससे पहले उन्हें पाकिस्तानी अफवाज को, पाकिस्तानी इदारों को, पाकिस्तानी हुकूमत को कॉन्फिडेंस में लेकर उनसे बातचीत करके उनसे दरखास्त करनी चाहिए थी। लेकिन यह तरीका नहीं होता कि आप एक स्टेट स्पॉन्सर्ड अटैक पाकिस्तान के अंदर करवा दें। इमरान रियाज खान साहब इसके ऊपर लिखते हैं, ईरानी हमले पर अवामी रद्द-ए-अमल को सियासत करार देने और मामला फहमी के मशवरे देने वाले बुज़दिलों को इग्नोर कीजिए। ईरान हमारा ब्रादर इस्लामी मुल्क है, मगर क्या ईरान ने हमले से कबल इस बात का एहसास किया? यह सरजमीन बुज़दिलों की नहीं है, दुनिया बहादुरों की इज्जत करती है, लिहाजा ईरान को जवाब दें। बुनियादी तौर पर ये वही कहना चाहते हैं। फिर पाकिस्तानी फॉरेन ऑफिस की जो प्रेस रिलीज आई है, उसके ऊपर सैयद तलत हुसैन साहब, अगेन प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट, वो लिखते हैं, इट इज डिप्रेसिंगली वीक, नीट एंड सेल्फ कॉन्ट्राडिक्टरी रिएक्शन. What is it that the establishment not getting in this audacious attack? It is as serious as it can be. When missiles kill your citizens, you hit back and hit back hard. You do not issue hollow press releases. जब आपके सिविलियंस को वो स्ट्राइक करके मार रहे हैं, तो आप ये नहीं कह सकते हमारा ब्रदर मुल्क है, हमारे ताल्लुकात हैं, ताल्लुकात खराब हो जाएंगे, इसके रिपरकशंस होंगे, इसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। आप हिट बैक करते हैं और अब फिर तगड़ा हिट बैक करते हैं, फिर आप बुनियादें हिलाकर रखते हैं और जवाब देते हैं। दुनिया के जो गैरतमंद ममालिक होते हैं वो वापस जवाब देते हैं और फिर वो इस तरह से नहीं हिट करते। शहबाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट आई है जी। शहबाज शरीफ साहब लिखते हैं, आई एम शॉक्ड एट द ईरानियन ब्रीच ऑफ पाकिस्तानी सोवरेनिटी, दिस मिसाइल अटैक इज अगेंस्ट द स्पिरिट ऑफ आवर फ्रीडम। इस तरह की अजीब गरीब उन्होंने भी एक स्पाइनलेस किस्म की स्टेटमेंट दी है। तलत हुसैन साहब ने उनके ऊपर लिखा है, व्हाई नॉट से सर, प्लीज आई एम हम्बली सबमिटेड, डू नॉट डू इट अगेन, इट शॉक्स मी। उसके बाद जनाब तलत हुसैन ने इसके ऊपर खुलकर तनकीद की कि जनाब क्या बात है कि पाकिस्तान का टेलीविजन और पाकिस्तान का सोशल मीडिया इसके ऊपर बातचीत नहीं कर रहा, इसके ऊपर किसी भी तौर पर रिएक्शन नहीं दे रहा। हालांकि इट्स अ हाई टाइम कि पाकिस्तान इसके ऊपर बातचीत करे, इसके ऊपर जवाब दे। अनवर लोधी साहब लिखते हैं, सबसे पहले पाकिस्तान है, किसी भी बैरूनी जारियत के खिलाफ हम पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के साथ खड़े हैं, हर सूरत खड़े हैं, हर इदारा, हर शख्स, हर बंदा मुसल्लह अफवाज के साथ खड़ा है एंड वी बिलीव कि हम उन्हें जवाब देंगे। माजी में आपको याद होगा, आज भी सोशल मीडिया पर जाकर लोग बाकायदा से सर्च करते हैं और सर्च करके वो स्टेटमेंट देखते हैं पाकिस्तानी फौज के तर्जुमान की, जिसमें उन्होंने खुलकर यह कहा था कि आखिरी फौजी और आखिरी गोली
ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اب ہم ڈیسائیڈ کریں گے کہ ہم نے تمہیں کب کس وقت اور کہاں پر مارنا ہے. وی ول سرپرائز یو, وی ول سرپرائز یو. آج تک لوگوں نے اپنے گاڑیوں کے اوپر وہ اسٹیٹمنٹ لکھی ہوئی ہے. یہ تو ہوگی وہ خبریں جو کہ اہم ترین خبریں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹس ہیں. ایک تو ٹائمز میگزین کے اندر ایک آرٹیکل چھپا ہے اور یہ آرٹیکل اگین عمران خان کے حوالے سے ہے, اور آرٹیکل کے مطابق عمران خان کو آپ جیل کے اندر بند کر سکتے ہیں لیکن عمران خان کی پاپولیرٹی کو آپ بند نہیں کر سکتے. یعنی ٹائم میگزین بھی یہ اس چیز کا اقرار کر رہا ہے کہ عمران خان کی جو پاپولیرٹی ہے وہ انبیٹیبل ہے, وہ غیر معمولی ہے اور وہ انپریسیڈنٹڈ ہے جو کہ پاکستان کے اندر اس وقت ہے. لہٰذا آپ خان کو تو بند کر سکتے ہیں لیکن آپ کسی بھی طور پر آپ عمران خان کی جو پاپولیرٹی ہے اسے نیچے نہیں لا سکتے. پھر ساتھ وہ اس آرٹیکل کے اندر یہ بھی لکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو کنگ میکرز ہیں, کنگ میکرز یہ ڈیسائیڈ کر چکے ہیں کہ انہوں نے شریف فیملی کو اقتدار میں لے کر آنا ہے. اسی وجہ سے پاکستان کے تھاؤزنڈز آف ورکرز کو, تحریک انصاف کے تھاؤزنڈز آف ورکرز کو اندر ڈالا گیا ہے اور ملک کے اندر ایک خوف کی فضا قائم کر کے ان سے بیٹ کی سمبل بھی باقاعدہ سے لے لی گئی ہے. لیکن ایک اہم ترین پورشن جو ٹائم میگزین کے اندر ڈسکس ہوا ہے وہاں پر یہ لکھا جا رہا ہے, باقاعدہ سے کہا جا رہا ہے کہ اس کے اوپر امریکہ کیوں خاموش ہے, بائیڈن ایڈمنسٹریشن اس کے اوپر کیوں خاموش ہے, دنیا اس کے اوپر بات چیت کیوں نہیں کر رہی کہ پاکستان کے اندر کس طرح سے معاملات کو روند کر چلایا جا رہا ہے. لہٰذا یہ ایک بڑا کوشچن ہے کہ جو ٹائم میگزین بھی پوچھ رہا ہے اور جو سارے لوگ اس وقت گلوبلی اور دنیا بھر میں پوچھ رہے ہیں. اس کے بعد ایک اور ویڈیو ہے جو ویڈیو سرکولیٹ کر رہی ہے سوشل میڈیا پر, اور یہ مسلم لیگ نون کی ویڈیو ہے. چکوال کے اندر مسلم لیگ نون کے تقریباً 8 کینڈیڈیٹس ہیں, 8 کے 8 ایک صوفے کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, 8 یا 6 ہیں تقریباً, وہ سارے صوفے کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اور ان میں سے ایک اٹھ کر تقریر کر رہا ہے. وہ تقریر کر کے ان سب کو بتا رہا ہے کہ جناب سب میری بات غور سے سنیں کہ آپ لوگوں نے اپنے گھر میں نظر رکھنی ہے, چونکہ آپ کے جو بچے ہیں یا ہمارے جو بچے ہیں وہ کہیں ہمارے خلاف نہ چلے جائیں, یعنی کہ جو نوجوان ہمارا بچہ ہے کہیں وہ ہمارے خلاف نہ چلے جائے. وہ کہتے ہیں کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہمارے اپنے گھروں کے اندر سے یہ نو کہ سپورٹ ختم ہو گئی. یہ مسلم لیگ نون ہے, یہ مسلم لیگ نون کی سپورٹ ہے. یہ مسلم لیگ نون آپس میں بات چیت کر رہی ہے کہ جناب اپنے گھر سے کہیں ہم سے سپورٹ نہ چھین لی جائے یا ہمارے گھر میں ہمارا دروازہ نہ بند ہو جائے. لہٰذا باقاعدہ سے ویڈیو ہے, ویڈیو آپ دیکھیں اور آپ اندازہ لگائیں خوف کا, ڈر کا, دہشت کا کہ کس طرح سے عمران خان کی پاپولیرٹی سے خوف زیادہ ہے. ہر ایک نے اپنے گھر میں ضرور دیکھنا ہے, خاص کر کے اپنے بچوں کو ضرور دیکھنا ہے کہ ہمیں نقصان کہیں اپنے گھر سے نہ ہو جائے. اس کو ذہن میں ضرور رکھیں کہ اپنی جو آنے والی نئی نسل ہے وہ ان پچھلے 4 سالوں میں کچھ غلط راہ پہ چل پڑی ہے, ان کو لائن پہ لانا ہے اور ان کے ووٹ اگر جماعت کو مل گئے تو کوئی اور طاقت نہیں ان کو ہرانے کا. اب اندازہ لگا لیں, ایک طرف یہ حالات ہیں اور دوسری طرف جو اوکاڑا میں جلسہ ہوا ہے, جلسے میں پارٹی پرچم پھاڑنے پر طالب علموں پر مقدمات درج. مسلم لیگ نون کا جلسہ تھا, طالب علم وہاں پر پہنچے اور انہوں نے پرچم پھاڑے ہیں. اس سے پہلے میاں صاحب کے بہت سارے پوسٹرز کے اوپر, پمفلیٹس کے اوپر لوگ کالک ملتے رہے, بچوں نے, نوجوانوں نے, اسٹوڈنٹس نے باقاعدہ سے وہ پھاڑے ہیں, جو پوسٹرز ہیں, بینرز ہیں, نون لیگ کے پرچم پھاڑے ہیں. اس پر ملزم عمار عرف حذیفہ نے 15 جنوری جلسے والے دن اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر مسلم لیگ نون کے جھنڈے کو پھاڑ دیا ہے. اس کے اوپر پرچہ ہو گیا ہے, یعنی بچوں کے اوپر پرچے کر دیے گئے, اسکول گوئنگ اسٹوڈنٹس کے اوپر, کالج گوئنگ اسٹوڈنٹس کے اوپر پرچے کر دیے گئے ہیں. ملزمان نے جھنڈا پھاڑنے کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر وائرل کی. متن ایف آئی آر میں لیگی ٹکٹ ہولڈر چودھری ریاض الحق جج کی تصاویر والے فلیکسز, بینرز چوری کرنے کا بھی الزام ہے. مقدمہ مسلم لیگ نون کے کارکن عابد محمود کی جانب سے تھانہ اے ڈویژن میں درج ہوا ہے. ملزم نے نامعلوم 6 سے 7 افراد کو کے ساتھ مل کر فلیکسز, بینرز چوری کیے اور پھاڑے ہیں, یعنی تصویریں پھاڑنے, بینرز پھاڑنے, فلیکسز پھاڑنے کے اوپر باقاعدہ سے مقدمات کیے گئے ہیں. اور ان سارے مقدمات کو, معاملات کو اس طرح سے چلایا جا رہا ہے جو کہ غیر معمولی ہے اور یہ انپریسیڈنٹڈ ہے جو کچھ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے, اللہ تعالیٰ پاکستانی اداروں کی حفاظت کرے, پاکستانی فوج کے شہداء کی قربانیوں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ. پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے. پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا, زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں, ڈر ہے, خوف ہے, ٹیرر ہے. پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے, ویل مینجڈ ہے, ایک میسو سینسرشپ ہے. اسی طرح کا دباؤ پاکستان میں سیاست ڈور پی کے بھی فیس کر رہا ہے, جسے پاکستان بھر میں گزشتہ کئی مہینوں سے ماورائے آئین, ماورائے قوانین مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے, مکمل طور پر بین کر دیا گیا ہے. سیاست ڈور پی کے کی نشریات کو لمیٹڈ کر کے پاکستان میں چھوڑ دیا گیا ہے. تمام تر قانونی محاذ کے اوپر آواز اٹھائی گئی, دستک دی گئی, لیکن ہر طرف سے خاموشی ہے, سناٹا ہے, کہیں پر کوئی سنوائی نہیں ہے, کوئی سننے کو تیار نہیں ہے. لیکن اس کا حل کیا ہے؟ کیا خاموش ہو جائیں؟ کیا سوال نہ کریں؟ کیا معلومات آپ تک نہ پہنچائیں؟ کیا انفارمیشن آپ تک نہ پہنچائیں؟
मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है, या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।